बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 24 नवंबर है, साल 2020। बड़ी अहम कुछ खबरें हैं, मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के डंके बज गए हैं और एक और आलमी एजाज पाकिस्तान के नाम होने जा रहा है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, कुछ आम डिस्कशन हुई है, उस पर बात करेंगे। और HEC ने तलबा पर बिजलियां गिराई हैं और हजारों तलबा का मुस्तकबिल तारीक होता दिखाई दे रहा है। और सबसे पहले हम जिक्र करेंगे कि ज्यादती केसेस के हवाले से जो हुकूमत पाकिस्तान है उसने एक आम मुसवदा कानून की आज मंजूरी दी है। वफाकी काबीना के इजलास के हवाले से मैंने 3 दिन पहले एक विलाग में आपके सामने खबर रखी थी कि वजीर आजम चाहते हैं कि जो जिनसी दरिंदे हैं, खासतौर पर बच्चों और खवातीन के हवाले से, उनके खिलाफ सख्त कानून साजी हो और उनको सजा होनी चाहिए, समरी ट्रायल होना चाहिए, जल्द अज जल्द और मंतकी अंजाम तक उनको पहुंचना चाहिए। क्योंकि मुसलसल पाकिस्तान के अंदर रेप के केसेस के अंदर बहुत ज्यादा इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान इस वक्त आलमी दुनिया में तेजी के साथ जो है इस हवाले से बदनाम होता जा रहा है। तो ये प्राइम मिनिस्टर ने डॉक्टर फरोग नसीम और साथ ही जो हमारे अली जफर बैरिस्टर हैं और श्री मदारे, इनको टास्क दिया था और कहा था कि टाइम नहीं है, अगले इजलास में जरूर मुसवदा पेश करें। तो आज मुसवदा पेश किया गया वफाकी काबीना के इजलास के अंदर और वहां पर यह डिस्कशन हुई। एक नुक्ता जो है उस पर डिस्कशन होती रही और वो ये था कि सजा क्या होनी चाहिए। क्या सजा है? मौत होनी चाहिए या जिनसी दरिंदे को जो सजा है वो जिनसी आजाद से मारूमी की सजा होनी चाहिए। तो फैसल वाडा, आजम सवाती, नूरुल हक कादरी, इस तरह के चंद अहबाब का मौकफ था कि सख्त सजा होनी चाहिए, यानी सजाए मौत रखें और इबरत का मकाम बनाए और चौक और चौराहे पर ऐसे दरिंदों को सजा देनी चाहिए। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है, कुछ आलमी पाबंदियों का खदशा है, इसलिए प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अभी हम इस पोजीशन में नहीं है। और कैबिनेट के बाकी अरकान ने कहा कि इस हवाले से उस शख्स को जो ऐसा अमल करता है और बाकायदा अदालत के अंदर प्रूव हो जाता है तो उसके बाद उसको जिनसी आजाद से, सलाहियत से मारूम करने की सजा दी जाएगी। तो ये फैसला हो गया। अब सदर पाकिस्तान इस हवाले से ऑर्डिनेंस जारी करेंगे। अगर समरी ट्रायल होगा, इस हवाले से भी बात की गई है कि खवातीन की पुलिसिंग होनी चाहिए, फास्ट ट्रैक मुकदमात, तेजी के साथ मुकदमात निपटाए जाए, गवाहान का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए और साथ ही किसी को झिझक ना हो, बच्चे को, खातून को वो रिपोर्ट आकर दर्ज करवाए और उस पर कार्रवाई फौरी तौर पर होनी चाहिए। तो जल्दी मुकदमात के फैसले होंगे और मुजरमान अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे तो इन केसेस के अंदर कमी वाकई हो सकती है। ये तो एक एस्पेक्ट है। मैं समझता हूं कि इस हवाले से बहुत सारी चीजें देखने की जरूरत है। साथ ही देखना पड़ेगा कि आप जो इस मुल्क के अंदर ड्रामे और इस तरह की चीजें, फिल्में वगैरह चला रहे हैं, जो कल्चर आप टेलीविजन चैनल पर दे रहे हैं, कि किस तरफ कौम को ले जा रहा है। जब तक इखलाक की तरबियत नहीं होगी और वालदैन अपने तौर पर तरबियत नहीं करेंगे, असातिज़ा अपना किरदार अदा नहीं करेंगे, एज ए सोसाइटी अगर हम किरदार अदा नहीं करेंगे तो फिर ये जो है मजीद इसके अंदर मुश्किलात पैदा होंगी। अब मैं आपको बताता हूं कि एक और बड़ा अहम फैसला 2018 के अंदर एक एजुकेशन पॉलिसी आई जिसके तहत ये तय पाया कि जो भी शख्स, यानी जो तलबा भी वो 2 साल प्रोग्राम बी कॉम, BSc, बी और BA, ये 4 साल प्रोग्राम होंगे, 2 साल प्रोग्राम नहीं होगा FA के बाद या FSC के बाद। लेकिन इसके बावजूद मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज, मुख्तलिफ कॉलेजेस ये डिग्रियां जो है वो इशू करते रहे। डिग्रियां इशू नहीं की, क्लासें शुरू कर दी। अब HEC ने ये अनाउंस किया है कि 2018 के बाद 2 साल डिग्री की जो है वो वैल्यू नहीं है, लिहाजा हम किसी को डिग्री इशू नहीं करेंगे। अब ये बड़ी एक अजीब बात है। ठीक है, आपने पाबंदी लगाई और कई दफा ऐसे महकमा जाती अनाउंसमेंट होती है जो पब्लिक के अंदर नहीं होती, यानी लोग यहाँ पर हजारों सैकड़ों प्लाट खरीद लेते हैं, उसके बाद पता चलता है कि ये तो हाउसिंग सोसाइटी जाली है। हालांकि वो उसी वक्त आपके सामने, गवर्नमेंट के इदारों के सामने वो प्लाट सेल कर रहे थे, उनके बोर्ड लगे हुए थे और आप उस वक्त एक्शन नहीं ले रहे। जब लोगों ने वहां पर अरबों करोड़ों रुपया डबो दिया, उसके बाद आप आराम से बताते हैं हमारे महकमे कि जनाब ये गैर कानूनी है। अब यही हाल हुआ है। हजारों तलबा जो है वो यूनिवर्सिटियों ने ये डिग्रियां करवा रहे थे 2 साल, अगरचे 2018 में अनाउंसमेंट हुई थी, लेकिन जब यूनिवर्सिटी या कोई इदारा करवा रहा होता है तो उसका मतलब है कि अंडरस्टूड है कि आम तालिब इल्म को इतनी मालूमात नहीं होती, वो समझता है कि हाँ गवर्नमेंट की तरफ से इजाजत होगी, तब भी ये करवाया जा रहा है। तो अब ये जो फैसला है, जिन बेचारों ने हजारों लाखों रुपए फीसें अदा कर दी हैं और उनके 2 साल का अरसा भी लगा दिया है, उसके बाद आप दोबारा आप कह रहे हैं, और ये क्लासें जब हो रही थी तो हमारा तमाम जो हायर एजुकेशन कमीशन समेत जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, वजारत है, वो सब सोए हुए थे। ये बात देखनी है जिन तलबा ने अभी ये जिन्होंने एडमिशन दिए, यहाँ लिए, हजारों की फीसें, टाइम वेस्ट हुआ
اور اس کے اندر انہوں نے ایجوکیشن لی، تو میرا خیال ہے ان کے لیے ضرور راستہ نکالنا پڑے گا، اور نیکسٹ آپ جو ہے امپلیمنٹ کریں اس اناؤنسمنٹ کو۔ تو ہزاروں جو اسٹوڈنٹس ہیں ان پر ایک قسم کی اس اناؤنسمنٹ سے بجلیاں گرا دی گئی ہیں، اور اگر ان کا اکاموڈیٹ نہیں کیا جاتا تو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اب میں آتا ہوں تیسرے میٹر کی طرف، اور وہ انتہائی عام ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان کو بڑی تنقید کا نشانہ بناتی ہے اپوزیشن۔ ٹھیک ہے، حکومت کے اندر بڑی غلطیاں ہیں، خاص طور پر پنجاب حکومت جو ہے اس کا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بڑی کمزور ہے۔ یہ میں کسی وقت آپ کو ایک آدھ دن میں علیحدہ بھی بتاؤں گا کہ کس طرح بزدار سرکار مکمل طور پر نظم و نسق کے اندر کمزور ہوتی جا رہی ہے، فیل ہوتی جا رہی ہے، اور جس طرح کرائم ریٹ، چوری ڈکیٹی، اس طرح کے واقعات، رابری کے واقعات بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں، اور انتظامیہ پر، بیوروکریسی پر، ڈی پی او، ایس ایچ او، کسی پر کوئی کنٹرول نظر نہیں آ رہا۔ یہ کمزوریاں، کوتاہیاں اپنی جگہ ہیں، میں اس کو تسلیم کرتا ہوں، لیکن دوسری طرف پرائم منسٹر نے جو حکمت عملی بنائی وہ کامیاب ہوئی، وہ کرونا کے حوالے سے۔ آپ کو علم ہے وہی سندھ حکومت، وہی بلاول، وہی زرداری جو سیاست کرتے تھے، وہ یہ چند وظیفہ خور پٹھو قسم کے بکاؤ صحافی جو روز بیٹھ کر کرتے تھے کہ دیکھو یہ عمران خان کو پتہ ہی نہیں ہے، اس کا کوئی ویژن ہی نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ سارے عمران خان سے بڑے لیڈر بیٹھ کر روز آرا دیا کرتے تھے کہ جناب لاک ڈاؤن کرو، کرفیو لگاؤ، لوگ مر جائیں گے بے شک جو بھی ہو، آپ تھوڑی دیر کے لیے تھوڑا کھا لیں گے، لیکن وزیر اعظم کا یہ موقف تھا۔ اور میں سمجھتا ہوں اس طرح کے جذباتی ماحول کے اندر کسی کا کھڑے رہنا یہی لیڈرشپ کا اصل امتحان ہوتا ہے۔ انہوں نے موقف رکھا، انہوں نے کہا دیکھو ہم گھروں کے اندر نہ تو راشن دینے کی پوزیشن میں ہے، نہ پوری قوم کو پیسہ دینے کی پوزیشن میں ہے۔ جن ملکوں کی آپ مثالیں لے رہے ہیں وہ امیر ممالک ہیں، وہ اگر 2 مہینے 4 مہینے بھی لوگ کرفیو لگا دیں گے، لاک ڈاؤن کر لیں گے تو ان کا گزارا ہو جائے گا، ہمارا نہیں ہوگا۔ تو ساتھ ساتھ کام بھی چلا، یہ الحمدللہ کامیابی، اور پاکستان معاشی حوالے سے پہلا ملک ہے جو اس طریقے سے اٹھا ہے کرونا کی وبا کی پہلی لہر کے بعد۔ اب اس کو دنیا جہان نے تسلیم کیا ہے، یونائٹڈ نیشن نے تسلیم کیا ہے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ریکگنائز کیا ہے، اور دنیا اب مثالیں دے رہی ہے پاکستان کی۔ تو اب یہ ایک بڑا اعزاز ملا ہے، اور یہ ورلڈ اکنامک فورم نے کل کا ایک دن یعنی 25 نومبر کو یہ پاکستان کے نام کر دیا ہے، اور یہ کرونا کے حوالے سے انہوں نے نام کیا کہ پاکستان اسٹریٹجی ڈے، یعنی پاکستان کی جو حکمت عملی تھی اس کے نام کر دیا ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان کو اس کا مہمان خصوصی ڈکلیئر کیا گیا کہ آپ بتائیں پوری دنیا کو کہ آپ نے پاکستان تیزی کے ساتھ کرونا کی وبا کو شکست دے کر نکلا ہے، کامیاب ہوا ہے، معاشی سرگرمیاں بحال ہوئی ہیں، لوگوں کا نقصان معاشی کم سے کم ہوا ہے پاکستان میں ایز کمپیئر ٹو دا ادر کنٹریز۔ تو یہ باقاعدہ انہوں نے تسلیم کیا کہ اب حق بنتا ہے، وہ کہتے ہیں رائٹ بنتا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان اور ان کے چند وزراء متعلقہ محکموں کے وہ پوری قوم کو، دنیا کو بتائیں کہ آپ نے کس طرح اس پر قابو پایا۔ تو یہ دنیا نے تسلیم کیا ہے۔ اب کل 25 نومبر کو پرائم منسٹر عمران خان اس کے ورچوئل کانفرنس کے مہمان خصوصی ہوں گے، 9 بجے ان کی گفتگو ہوگی، انٹرویو ہوگا۔ اس کے بعد حماد اظہر صاحب جو وزیر صنعت و پیداوار ہیں، اس دوران لوگوں کو کیا کیا فیسیلیٹیٹ کیا گیا، احساس پروگرام کی ثانیہ نشتر صاحبہ، اسی طرح جو ہمارے دوسرے عبدالحفیظ شیخ جنہوں نے جو ہے وہ وزارت خزانہ کے مشیر ہیں، وہ بھی اس کانفرنس سے گفتگو کریں گے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا عالمی سطح پر اعتراف ہے ایک عمران خان کی ویژن اور بہترین حکمت عملی کے نتیجے میں۔ اب یہاں پر آج میں نے بات تو کرنی تھی اس پر، لیکن اب مختصر کر دیتا ہوں۔ کور کمانڈرز کانفرنس جو ہے وہ ہوئی ہے، ظاہر ہے یہ ایک ماہانہ میٹنگ ہے اور بڑی اہم ہوتی ہے، اور اس کے اندر میں آپ کو بتاؤں یہ جو میٹنگ ہے اس کے اندر ساری ڈسکشنز ہوتی ہیں۔ اب ساری ڈسکشنز تو باہر نہیں آتی، لیکن جو پریس ریلیز آتی ہے ڈی جی جو آئی ایس پی آر کی طرف سے باقاعدہ آفیشیل آتی ہے، تو اس سے کچھ الفاظ ہوتے ہیں جو بڑے عام ہوتے ہیں، جس کو بندہ اس پر سمجھتا ہے، غور و غوض کرتا ہے، اور یہی ایک ڈپلومیٹک لینگویج ہوتی ہے دنیا کو سمجھانے کی۔ اب یہاں پر وہ یہ نہیں بڑھ کے نہیں مارتے جیسے سیاستدان ہوتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں وہ کر دیں گے، لیکن ایک میسج ہوتا ہے جو آج کی اس کور کمانڈرز کانفرنس میں ہوا ہے۔ ایک تو روٹین کی باتیں ہوئی ہیں کہ علاقائی اور قومی اور سلامتی کے امور جو ہے وہ دیکھے گئے، انٹرنل اور ایکسٹرنل، اور بھارتی جو پوری ایک سازش ہے اس کو بھی وہاں پر بتایا گیا کہ کس طرح لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کر کے سول آبادی کو نشانہ بنایا بھارت نے، اور اب کس طرح ہم نے جواب دیا۔ یہ ساری ڈسکس ہوئی، لیکن خاص طور پر اس کے اندر ذکر کیا گیا ہے یعنی کشمیر کا،
मकबूजा कश्मीर, आज़ाद कश्मीर और साथ गिलगित बल्तिस्तान का ये कहा गया है। और इसके अंदर मैं समझता हूं कि ये सिर्फ मोदी के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी नून लीग और बिलावल जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको भी मैसेज दिया गया कि गिलगित बल्तिस्तान को किसी तरह भी, कहा गया है इसके अंदर, किसी तरह भी अदम इस्तेकाम का शिकार नहीं होने दिया जाएगा। दाखिली और खारजी जो भी चैलेंजेस हैं, मैंने जो रात को भी वीडियो में आपको बताया था, उससे सख्ती के साथ निपटा जाएगा और सी पैक के खिलाफ कोई भी साजिश कामयाब नहीं होने देगी। कोर कमांडर्स ने ये फैसला किया है और ये इन चैलेंजों को पाकिस्तान की आवाम के इस्तेकाम और खुशहाली के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो अभी चूंकि ये वक्त अब ज्यादा नहीं इस पर डिस्कशन का, तो बड़े अहम अल्फाज हैं जिसके अंदर मोदी और मोदी के यारों को मैसेज दे दिया गया है। और ये एक शट अप कॉल है। जिस तरह की गिलगित बल्तिस्तान के अंदर धांधली के नाम पर एक शोर शराबा और ये जो आग लगाने का सिलसिला जारी है, अब मेरा ख्याल है वो भी समझ जाएंगे और मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।